सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं अब्सा कोमल। खित्ते में कशीदगी ख़त्म करवाने के लिए आज आलमी मंजरनामे में पाकिस्तान का किरदार मौजूए बहस बना हुआ है, क्योंकि सदर ट्रंप की जानिब से 5 रोज़ तक ईरान की एनर्जी इंस्टॉलेशंस पर हमले रोकने के ऐलान को उनकी इतवार के रोज़ पाकिस्तानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू के तनाजुर में देखा जा रहा है। इस बातचीत की तस्दीक आज व्हाइट हाउस की तर्जुमान की तरफ से भी कर दी गई है। एक सवाल के जवाब में कैरोलिन लेविट ने कहा कि ये एक हसास सिफारती बातचीत है और अमेरिका मीडिया के जरिए मुज़ाकरात नहीं करेगा। अलबत्ता इस टेलीफोनिक गुफ्तगू को उन्होंने कंफर्म किया। इसके बाद आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी कशीदगी के खात्मे के लिए होने वाली कोशिशों को सराहा और ये पेशकश भी की है कि पाकिस्तान इन मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है और इसे बाइसे फ़ख्र समझेगा। बरतानवी खबर रसा इदारे रॉयटर्स के मुताबिक एक पाकिस्तानी ओहदेदार ने इस बात की तस्दीक की है कि मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी के खात्मे के लिए ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात इसी हफ्ते इस्लामाबाद में शुरू हो सकते हैं। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियस के मुताबिक ये इम्कान है कि अगर मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होते हैं तो इसमें अमरीका की नुमाइंदगी अमरीका के नायब सदर जेडी वेंस करेंगे। आज अमरीकी सदर ट्रंप से इस हवाले से सवाल हुआ और बड़ा कैटेगरी कि क्या अमरीकी नायब सदर पाकिस्तान जा रहे हैं, तो उन्होंने इसकी तरदीद तो नहीं की लेकिन खामोशी इख्तियार की। इसी हवाले से अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने अपनी खबर में दावा किया है कि पाकिस्तान के मुशीर कौमी सलामती और DGISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक सालसी के लिए अहम किरदार अदा कर रहे हैं और इसके लिए वो सदर ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर और अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए मशरक़ वुस्ता स्टीव विटकॉफ से राब्ते में हैं। खबर के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने पाकिस्तान के जरिए ईरान को 15 मुतालबात की फहरिस्त भेजी है, लेकिन इनमें से मुतालबात ऐसे हैं जो CNN के मुताबिक ईरान के लिए नाकाबिले कबूल होंगे। इनमें से कुछ शराइत का जिक्र आज सदर ट्रंप ने खुद भी किया है, जिसमें उन्होंने ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के खात्मे की बात की, अफजूदा यूरेनियम को सरेंडर करने समेत बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को महदूद करने की शर्त भी उन्होंने बताया कि इसमें शामिल है। लेकिन दूसरी तरफ ईरान ने अमेरिका के साथ बराह रास्त किसी भी किस्म के मुज़ाकरात की तरदीद कर दी है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर ने अपने सोशल मीडिया पैगाम में कहा कि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात की खबर फेक न्यूज़ है और इसका मकसद तेल की आलमी मार्केट पर असरअंदाज होना है। उन्होंने कहा कि इन खबरों के जरिए अमेरिका और इसराइल दलदल से निकलने की कोशिश कर रहे हैं। अलबत्ता नाजरीन, ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान ने इस बात की तस्दीक की कि अमेरिका ने कुछ ममालिक के जरिए मुज़ाकरात के पैगामात भिजवाए जिन पर ईरान की तरफ से जवाब भी दिया गया है। ईरानी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान ने जंग के खात्मे के लिए 6 शराइत पेश की हैं, जिनमें दोबारा जंग शुरू न करने की गारंटी, मशरिक़ वुस्ता से तमाम अमरीकी अड्डों का खात्मा और ईरान को पहुँचने वाले तमाम नुकसानात का इजाला। इसके साथ साथ तमाम जो इलाकाई फ्रंट्स के ऊपर जंग शुरू हुई है उसका मुकम्मल खात्मा करने का भी मुतालबा ईरान की तरफ से किया जा रहा है और अबनाए हुर्मुज़ के हवाले से नया कानूनी फ्रेमवर्क तय करने की शर्त भी ईरान की तरफ से शामिल है। इस तमाम तर सूरत हाल के बाद अब नाजरीन ऐसा नजर आ रहा है कि मशरिक़ वुस्ता में खात्मे का रास्ता शायद इस्लामाबाद से निकलता हुआ नजर आ रहा है। तुर्की, मिस्र और ओमान भी इस हवाले से काफ़ी मुतहर्रिक रहे हैं। हम प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे कि क्या मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी के खात्मे के लिए ईरान और अमरीका किस आमादा हो सकते हैं अपनी शराइत में कुछ लचक दिखाते हुए। पाकिस्तान का क्या किरदार आइंदा होगा और इसके हवाले से सदर ट्रंप के जो रवैया है इन जनरल बहुत तनकीद की ज़द में रहा, उसमें हमें कोई तब्दीली देखने में आएगी या नहीं आएगी। पाकिस्तान में क्या सोच पाई जा रही है इस तमाम मामले को लेकर, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ खुर्रम दस्तगीर साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर दिफा, नून लीग के सीनियर रहनुमा। खुर्रम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। यकीनन आज की जो इंटरनेशनल हेडलाइंस हैं उसमें इस्लामाबाद का जिक्र होना, मुज़ाकरात और सालसी के हवाले से और बड़ा कैटेगोरिकली ये तमाम बातें होना आपकी नज़र में कितना सिग्निफिकेंट है पाकिस्तान का सेंटर स्टेज पर होना? और खुर्रम साहब, इसके साथ साथ इक्वली कितना चैलेंजिंग रोल भी हो सकता है पाकिस्तान के लिए? कैसे देख रहे हैं इस डेवलपमेंट को आप? जी, पाकिस्तान ने जो किरदार पिछले साल जून में अदा किया था, जिसमें हमने ईरान का जो उनकी जो हुकूमत है उसका एतमाद हासिल किया कि हमने एक बड़ी खलूस से कोशिश की उस वक्त कि हम जो
آپ ثالثی کا کردار تو نہیں کہہ سکتے، لیکن ہم نے جو آپس میں کہتے ہیں پیغام رسانی تھی وہ بالکل آنیسٹلی امریکہ اور ایران کے درمیان کی، جس کو پھر دونوں ممالک نے سراہا بھی۔ اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ ایران کی پارلیمان میں غالباً تاریخ میں پہلی دفعہ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگے، اور ابھی بھی اس حالیہ تنازع میں بھی ایک نہیں، ایک سے زائد دفعہ ایران کی حکومت نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے۔ تو لہذا پاکستان کا جو رول ہے وہ اسی لیے اہم ہے کہ خطے کے جتنے بھی ممالک ہیں اس میں ایران کا سب سے زیادہ اعتماد پاکستان پر ہے۔ دوسرے جو ہیں ان میں کہیں نہ کہیں کوئی کمپرومائز ہے۔ ایون ترکی نے بہت مثبت رول ادا کیا، لیکن ترکی بہرحال نیٹو کا حصہ ہے، تو لہذا اس کے اوپر وہ ایک دباؤ ہے نیٹو کی رکن ہونے کا۔ تو لہذا پاکستان اس وقت بہترین پوزیشن میں ہے کہ جس پر امریکہ بھی اعتماد کر رہا ہے، ایران بھی اعتماد کر رہا ہے۔ 2-3 چیلنجز ہیں، آپ نے بڑی ذمہ داری سے جو خبریں تھی وہ دے دی۔ چیلنج اس وقت یہ ہے کہ ایران کی طرف سے کون نیگوشیٹ کرے گا جو پھر اس پوری حکومت کی ذمہ داری بھی لے سکے۔ اور حالیہ دنوں میں یہ بھی ایک ایشو ہے کہ جب تک کوئی معاملہ کسی حتمی سطح تک نہیں پہنچتا، کہیں جو ہے وہ جو فریقین ہیں وہ آپس میں پیچھے نہ ہٹ جائے۔ مثلا ایک ضرور خدشہ ہے ایران کی طرف سے کہ یہ جو 5 دن کا بریک دی گئی ہے، یہ 5 دن اس لیے دیے گئے ہیں کہ جاپان سے جو مرینز موو کیے گئے ہیں ایران پر حملے کے لیے، غالباً خارگ آئلینڈ کو ٹیک اوور کرنے کے لیے، وہ یہاں تک پہنچ جائے تو پھر امریکہ جو ہے پیچھے ہٹ جائے گا۔ کہتا بہت سارے جو خدشات رہتے ہیں وسوسے نیگوسیشن میں رہتے ہیں، لیکن پاکستان نے ایک بڑی ذمہ داری سے جو اپنے مفادات کا تحفظ بھی کیا ہے، اور پاکستان کا سب سے بڑا مفاد اس میں یہ تھا، آپ کے ناظرین کے لیے عرض کر دوں کہ یہ جو امریکہ اسرائیل کی ایران سے جنگ ہے، یہ کسی طرح بھی ایران بمقابلہ عرب ممالک جنگ میں تبدیل نہ، اور یہ ہماری مستقل کوشش رہی ہے۔ ہم تمام اپنے جو برادر عرب ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی رابطے میں کہ جنگ اس طرف نہ ہٹے، اس کا جو موومنٹ ہے وہ ایران ورسز یونائٹڈ اسٹیٹس یا ایران ورسز اسرائیل ہی رہے۔ لیکن یہاں جو اس پوری جو نیگوسیشن ہے اس میں بہرحال ایک اسرائیل ایک سائے کی طرح اس نیگوسیشن کے اوپر رہے گا، کالے سائے کی طرح، کیونکہ ایران کی یہ جو سب سے جو خدشہ ہے وہ یہ بھی ہے کہ اس وقت ایک سیز فائر ہو جاتا ہے، جنگ بندی ہو جاتی ہے، نیگوسیشنز بھی ہو جاتی ہیں، لیکن 6 مہینے بعد اسرائیل پھر اپنے میزائل پھینکنا شروع کر دے گا ایران کی کوئی بھی وجہ کریٹ کر کے۔ تو لہذا وہاں جو ہے ایران کی کوئی یہ کوشش ہوگی کہ امریکہ سے اس قسم کی گارنٹی لی جائے کہ اب جب کہ اگر سیز فائر ہوتا ہے اور اس کی جو شرائط ہیں اس کی پھر اس میں ایک مستقل امن کی گارنٹی جو ہے وہ، اور یہ ایک بڑا مشکل مرحلہ ہوگا اس کے لیے۔ لیکن باقی جو شرائط ہیں ایران کی، مثلا جو آئی تھنک اس میں ضرور ان کی نرمی ہوگی۔ اگر اس تنازع کے بعد جو آبنائے ہرمز ہے اس کی ریگولیشن کے لیے اگر کوئی بین الاقوامی ارینجمنٹ ہوتا ہے، وہ بھی آئی تھنک سب لوگ اس کو ویلکم کریں گے، کیونکہ اس کے نتیجے میں اگر ایک پریڈکٹیبلٹی آتی ہے اور اسٹیبلٹی آتی ہے اسٹریٹ آف ہرمز میں، جہاں سے 20% تیل اور 20% گیس جو ہے اوریجنیٹ کرتی ہے، تو سب ممالک اس کو خوش آمدید کہیں گے۔ خرم صاحب، اسلام آباد اگر مذاکرات کا مرکز بنتا ہے تو اس کی کیا اہمیت ہوگی؟ آپ نے کہا کہ پاکستان کے اوپر کلیکٹیولی دونوں ممالک کا اعتماد کا ایک تعلق ہے، سو اس رول کے اندر پاکستان فٹ آتا ہے۔ ہم نے بھارت کی بھی جو سفارتی پوزیشن دیکھی دونوں ممالک کے ساتھ، انہوں نے بھی اس کو بیلنس کرنے کی کوشش کی ہے۔ بھارت کیسے دیکھے گا پاکستان کو مذاکرات کا مرکز بنتے ہوئے؟ اس کی کیا اہمیت ہوگی؟ جی، وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی ہمسایہ مشکل میں ہو، چاہے وہ دشمن ہو، تو پھر بڑا بول نہیں بولنا چاہیے، لہذا میں نہیں بولوں گا۔ لیکن پچھلے 1 سال سے جب سے مارکہ حق میں پاکستان نے ہندوستان کو شکست دی ہے، ہندوستان کی جو تمام بین الاقوامی اسٹریٹجی تھی، ڈپلومیٹک اسٹریٹجی، وہ کہتے ہیں اسٹریٹجک آٹونومی، اس کا جو ہے وہ چیچڑے ہو کر وہ فرش پر پڑی ہے۔ ان کا یہ خیال تھا کہ ان کے پاس لیوے ہے کہ وہ بیک وقت امریکہ کے ساتھ بھی تعلق رکھیں گے اور ایران سے تیل بھی خریدیں گے۔ امریکہ نے اس پہ بھی ان کو چیلنج کیا اور پھر ان کو مجبور کیا، اس طرح رشیا سے تیل کے اوپر مجبور کیا، چلیں بعد میں ریلیکسیشن بھی ہو گئی۔ لیکن بار بار جو ہے یہ بات واضح ہو گئی کہ وہ جو لمحہ ہوتا ہے
جو آنا ہوتا ہے کسی ریلیشن شپ میں کہ بھی آپ کو چوز کرنا پڑے گا, آپ کس کو چوز کرتے ہیں. تو ہندوستان کی جو خارجہ پالیسی ہے, حالانکہ ان کے بھی عرب ممالک سے تعلقات ہیں, ان کے ایران سے بھی بہت اچھے تعلقات تھے, لیکن پچھلی جو تنازع ہوا تھا جون میں جب ایک لڑائی ہوئی, تو یہ بات واضح ہوئی کہ ہندوستان اور اسرائیل جو ہیں ان کا جو تعلق ہے وہ ترجیح لے گیا ہندوستان ایران کی. تو لہذا وہاں بھی ہندوستان پہ بہت بڑا سیٹ بیک ہوا ہے, ایران میں بھی اور عرب ممالک میں بھی. تو یہ ایک ایشو ہے کہ اب ہندوستان کی جو سفارتی پوزیشن ہے بہت عرصے کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ اتنی دگرگوں اور خراب ہوئی ہے, لیکن اس سے ہمیں سبق بھی سیکھنا ہے. اور پاکستان نے جو پرائم منسٹر شہباز شریف اور فیلڈ مارشل آصف منیر کی لیڈرشپ میں, اس میں فارن منسٹر اسحاق ڈار کا بہت کردار ہے, انہوں نے جو بہت ہی متحرک رول پلے کیا ہے اس سارے پروسیس میں. تو اس میں پاکستان کی جو سفارتی پوزیشن ہے انہوں نے وقت پر فیصلے کیے ہیں, وقت پر جو ہے حالات کو وقت سے پہلے بھانپا ہے. بس آپ یہ دیکھیے نا کہ اب آگے جو سچویشن اگر آنے والے دنوں میں ہم غور کریں, جو آنے والے دنوں کا منظر نامہ ہے وہ سعودی عرب اور پاکستان نے پچھلے سال جون جولائی میں ہی بھانپ لیا تھا جب انہوں نے آپس میں باہمی دفاع کا معاہدہ کر لیا. یہی سچویشن تھی کہ جب صرف قطر پہ صرف ایک میزائل آیا تھا ایران کا, اور سعودی عرب کو یہ اندازہ ہو گیا کہ کسی بھی سچویشن میں سعودی عرب کو ایک اور سیکیورٹی پارٹنر کی ضرورت ہے, اور انہوں نے پاکستان سے معاہدہ کیا. اب یہ ضرورت جو ہے یہ تمام عرب ممالک کو آنے والے دنوں میں محسوس ہوگی, کیونکہ اس کے بعد جو اگر جنگ بندی ہو بھی جاتی ہے عرب ممالک کو یہ اندازہ ہو گیا کہ امریکہ اب ان کی حفاظت کے لیے یا تحفظ کے لیے نہیں آئے گا. خرم صاحب, ایران کا ایک مرکزی مطالبہ جو سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ سے امریکی فوجی اڈوں کا خاتمہ کیا جائے. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ مذاکرات شروع ہوتے ہیں تو یہ ایک ٹاکنگ پوائنٹ اس کے اندر ہو سکتا ہے, یا اس کو ایڈریس نہیں کیا جائے گا, اور اس پہ پاکستان کی کیا پوزیشن ہونی چاہیے؟ دیکھیے, یہ جو ٹاکنگ پوائنٹس ہیں, ہماری پہلے تو بات یہ ہے کہ سفارتکاری کا تقاضا یہ ہے کہ ہم دونوں ممالک کے ٹاکنگ پوائنٹس کے اوپر کوئی پوزیشن نہیں لیں گے, اور نہ ہی ہمیں لینی چاہیے, یہ محتاط سفارتکاری. تو لہذا دونوں ہم ایک, جسے انگریزی میں کہتے ہیں آنےسٹ بروکر کا کردار ادا کرنا ہے, ایک مخلص اور ٹروتفل یعنی سچ بولنے والے جو آپ بروکر ہیں اس کا کردار ادا کرنا. تو ہم نے پوزیشن نہیں لینی, دونوں ممالک نیگوشیٹ کریں گے, ہم ان کو اگر فیصلہ ہوتا ہے اسلام آباد کا تو ان کو پرووائڈ بھی کریں گے تمام فیسلٹیز, لیکن ایک اخلاص سے کوشش کریں گے. اور جیسا میں نے کہا, پاکستان کا مفاد اس سارے تنازع میں ہائیسٹ یہی ہے. نمبر 1 ایک یہ کہ ایران اور عرب ممالک کی جنگ نہ ہو, اور دوسرا آف کورس کہ ابنائے ہرمز سے جو تیل اور گیس کی فراہمی ہے وہ اب ایک سموتھلی اور یقینی لحاظ سے چلے, تاکہ پاکستان کی جو معیشت ہے اس پر اثر نہ ہو. لیکن پاکستان نے کوئی پوزیشن نہیں لینی اس کے اوپر. پاکستان نے صرف ایک باہمی جو گفتگو کروانے والے کا کردار ادا کرنا ہے, جو کہ پھر آپ دیکھیں گی اور انشاءاللہ پاکستان کی اہمیت دنیا میں بڑھے گی کہ یہ جو کردار ہے یہ آنے والے سالوں میں بھی انتہائی اہم ثابت ہوگا. بہت شکریہ خرم صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین, خرم صاحب سمجھتے ہیں پاکستان کی ذمہ دار سفارتی جو پالیسی تھی, سفارتکاری تھی, وہ پاکستان کو ایک پر اعتماد ملک بناتا ہے, جس کے ساتھ دونوں ممالک جو ہے وہ اس کے ذریعے ثالثی کے ذریعے بات چیت کرنے کو تیار ہے. ایک شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں, اس کے بعد ایران کسی بھی قسم کی مذاکرات کی خبروں کو مسترد کر رہا ہے, کیا سوچ پائی جا رہی ہے ایران میں, اس پہ ہمارے ساتھ سینئر صحافی جان حسین ہوں گے ایک شارٹ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. امریکہ سے مذاکرات کے حوالے سے ایران میں کیا سوچ پائی جا رہی ہے, اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں تہران سے سینئر صحافی جان حسین. بہت شکریہ جان آپ کے وقت کے لیے. ابھی تک جو بیانات ہم دیکھ رہے ہیں امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کی خبروں کے حوالے سے, اس کو یہ کہتے ہوئے ایران کی طرف سے مسترد کیا جا رہا ہے کہ کسی قسم کے کوئی براہ راست مذاکرات کی بات نہیں ہوئی یا ایسے کوئی رابطے نہیں ہوئے ہیں. لیکن کیا اس بات کو کنفرم کیا جا رہا ہے کہ ان دیگر ممالک کے ذریعے, کیونکہ اب اس میں پاکستان کا کے حوالے سے کردار, اس پر بہت بات ہو رہی ہے, ان کے ذریعے انڈائریکٹلی رابطے کیے گئے ہیں, اس کو کنفرم کیا جا رہا ہے؟ بہت بہت شکریہ مجھے بلانے کے لیے. دیکھیں, ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ایران کی امریکہ سے کوئی بھی بات چیت نہیں ہو رہی, نہ آفیشیل چینل سے نہ ان آفیشیل چینل سے. بیک ڈور ڈپلومیسی امریکہ کے ساتھ بالکل بند ہوئی ہوئی ہے. بہرحال اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ بھی بات ہوئی ہے, راکتی صاحب کی,
अजरबैजान, रशिया, तुर्की, ओमान, इन सब के फॉरेन मिनिस्टर से भी बात हुई और बिल्कुल पाकिस्तान का किरदार एज अ मीडिएटर जो है वो सामने आ रहा है। लेकिन मैं ये क्लियर कर दूं कि इस वक्त सालिसी नहीं सहूलतकारी हो रही है नेगोशिएशंस के लिए, क्योंकि सालिसी के लिए दोनों पार्टीज को रेडी होने के लिए जरूरी होना पड़ता है और ईरान की तरफ से रेडीनेस नहीं दिखाई गई है। कालीबाफ साहब के अगर बयान देखें, आरागची साहब के अगर बयान देखें, क्लियरली बोल दिया कि अमेरिका से कोई भी बातचीत नहीं हो रही और आगे जाके भी अगर कोई टेबल टॉक्स हैं तो उससे पहले जो मेरी बात हुई है ऑफिशियल से, अनऑफिशियली उन्होंने कह दिया है कि हमने तो शराइत दे दी हैं और शराइत के हमने बोल दिया कि ये शराइत है, उसके बाद हो सकता है कि कोई बातचीत हो अगर इन शराइत के ऊपर मीट किया जाए तो। उसके अलावा जब तक वो मीट नहीं करते, क्योंकि ट्रस्ट डेफिसिट बहुत बड़ा है, बहुत ज्यादा ट्रस्ट डेफिसिट है ईरान को, क्योंकि 2 दफा हमला भी हो गया, आयतुल्लाह खामनाई को शहीद भी कर दिया गया, एक दफा JCPOA एग्रीमेंट जो है वो ट्रंप ने उसको फाड़ दिया और बिल्कुल कागज की तरह जिस तरीके से उसको ट्रीट किया जाता है उस तरीके से ट्रीट किया। और देखें ऑफिशियली और अनऑफिशियली जब बयान चेंज होते हैं और अस्यूम ये किया जाता है कि बैकडोर डिप्लोमेसी जरूर चल रही होगी, तो उसके अंदर हमें नजर आता है, सिग्नल नजर आता है कि दोनों पार्टीज जो है हमलों के अंदर खत्म अपने रोक देती हैं। अगर सामने भी कुछ कह रही हैं कि हम जो है बात नहीं करेंगे, तो पीछे से ये नजर आता है कि हमलों के अंदर कमी आई है। लेकिन आप देखिए ईरान ने अभी भी 79th वेव जो है वो लॉन्च की है। जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो इस वक्त दिमोना के अंदर और दूसरे इलाकों के अंदर, नवातिम के अंदर, गबियाम के अंदर, बतियाम के अंदर, दूसरे इलाकों के अंदर, तल अवीव के अंदर भी मिसाइलें जो है वो दागी जा रही हैं। तो आई थिंक ये जो है अगर कोई अनऑफिशियली या इनडायरेक्ट टॉक्स पे कोई बात हुई होती तो ये नजर नहीं आ रहा होता और ऐसी की सहूलत बिल्कुल भी नहीं है कि इनडायरेक्ट टॉक्स होंगी। अगर कोई ऑफिशियल करेगा भी तो यहाँ पे बड़ा सख्त लोगों का रद्द अमल आएगा इसके ऊपर, क्योंकि आयतुल्लाह खामनाई की शहादत जो है वो बहुत बड़ा वाकया था ईरान के लिए। जॉन, मुतज़ाद किस्म की इत्तलात भी बहुत रही हैं, कम्युनिकेशन का भी हमें एक इंफॉर्मेशन के हवाले से नजर आता है। ईरान की ऑफिशियली शराइत क्या है किसी भी मुज़ाकरात के मेज पे बैठने के हवाले से एज ऑफ नाउ? देखिए 2 शराइत तो बिल्कुल क्लियर हैं। पहली शर्त यह है कि जितने भी अड्डे हैं अमेरिका के और इजराइल के इन बरादर मुसलमान ममालिक के अंदर जहाँ जो सपोर्ट कर रहे हैं अमेरिका को, उन अड्डों को खाली किया जाए। दूसरी शर्त यह है कि जो कॉम्पनसेशन है वो पे की जाए डैमेजेस के लिए। फिर जो तीसरी चौथी शराइत जो बोली जाती है कि आपने हुर्मुज के अंदर जो नया कानून है उसको बनाया जाए या फॉर एग्जांपल न्यूक्लियर इनरिचमेंट को जो है तस्लीम किया जाए, ये सारी शराइत के ऊपर मुझे नहीं पता कितनी सच्चाई है। बहरहाल आपने हुर्मुज भी ईरान जो है वो चेंज करेगा पॉलिसी अपनी, ये तो डेफिनेटली है। और ये जो 2 चीजें जो मैंने आपको प्राइमरीली बताई, इनके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। आई थिंक इसके ऊपर ईरान काम कर रहा है। हो सकता है दूसरी वाली के ऊपर कॉम्प्रोमाइज थोड़ा बहुत हो जाए कॉम्पनसेशन के ऊपर, लेकिन अड्डे खाली करने वाली बात तो प्राइमरी है, इसके बगैर कुछ भी नहीं होगा ईरानी ऑफिशियल। सदर ट्रंप ने जो अपनी शराइत सामने रखी हैं उसमें वो कहते हैं न्यूक्लियर प्रोग्राम का खात्मा किया जाए, अफजुदा जो यूरेनियम है उसको सरेंडर किया जाए, मिसाइल प्रोग्राम को भी महदूद किया जाए। ये आपको ऐसा पॉइंट्स नजर आते हैं जिसके ऊपर बातचीत का आगाज हो सकता है या नॉन स्टार्टर है आपकी नजर में? देखें एब्सोल्युटली इट इज अ नॉन स्टार्टर। इट कैन नॉट बी एक्सपेक्टेड दैट ईरान मस्ट, मतलब ये नहीं उम्मीद की जा सकती कि ईरान जो अपनी मिसाइलें हैं वो अपने ही शहरों के अंदर दागेगा। और मिसाइलें अगर नहीं होंगी तो ईरान को पता है कि ग्रेटर इजराइल का जो प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो ये तो बिल्कुल ही जो डिमांड्स डोनाल्ड ट्रंप दे रहे हैं ये फैब्रिकेशन ऑफ डिमांड्स है। डिमांड्स तो उनकी एक ही थी कि रिजीम चेंज, कोट अनकोट रिजीम चेंज हो जाए। तो यहाँ पे इस्लामिक रिपब्लिक अब नजर आया है कि कोई रिजीम चेंज नहीं हो रही, बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है गवर्नमेंट को, 9 दिन बगैर किसी सुप्रीम लीडर के इतना सपोर्ट रहा। तो अब जब ख्वाब टूट गया है तो जाहिर है दूसरी बातें अब जो ला सकते हैं वो लेके आ रहे हैं। कल को ये बोलेंगे कि नहीं हमारे जो ऑब्जेक्टिव्स थे वो ये थे कि लीडरान को खत्म किया जाए, हमने वो खत्म कर लिया और हम इस जंग से वापस जा रहे हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है उनकी बातों के ऊपर तो बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लिया जाता ईरान के अंदर, क्योंकि वो कुछ भी कहते हैं और बाद में जाके उनके बयानात को लेते हुए बड़े बड़े एनालिस्ट उसको जो है वो समझते हैं कि बहुत बड़ी कोई स्ट्रेटेजी है या बहुत अकलमंदी की बात कर रहे हैं वो, जबकि उनको खुद भी नहीं पता कि वो क्या बोल रहे होते हैं। ज्यादातर दफा ये भी नजर आ रहा होता है क्योंकि एक बयान में वो उनकी स्टेटमेंट कुछ और होती है और दूसरे ही वक्त वो चेंज हो जाती है एकदम से। अच्छा, अब ये है जॉन के बात इस हद तक तो ज़रूर है कि पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस भी सालसी के किरदार के हवाले से बात कर रहा है। अमरीकी सदर से राब्ते पाकिस्तान की तरफ से भी किए जा रहे हैं और ईरानी क़यादत के साथ भी पाकिस्तान राब्ते में है। सो अब जो ईरान का एक वाज़ेह मौक़िफ़ रहा जिसका भी आपने भी जिक्र किया कि ट्रंप को किसी भी सूरत एतमाद नहीं किया जा सकता, लेकिन क्या पिछले दिनों में चीज़ें तब्दील भी हुई हैं ईरान के लिए? एक तरह से वो दिफाई तौर पर तो मुकाबला करते रहे, लेकिन लीडरशिप को जो टारगेट किया गया है, लीडरशिप का एक क्राइसिस की तरह की सूरत हाल के तौर पे भी इसको देखा जा रहा है। तो क्या इसने इस हद तक ज़रूर तब्दील किया है कि इम्कान जो मुज़ाकरात का है उसको यकसर मुस्तरद नहीं किया जा रहा, बल्कि अब शराइत तो दोनों तरफ से अपनी सामने रखी जा रही हैं?
देखें ये दोनों तरफा नहीं है, ये ईरान ने 1 मिलीलीटर भी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से तेल नहीं गुजरने दिया अमेरिका को, इतनी बड़ी सुपर पावर को। आई थिंक ये डेफिनेटली ये एक ही चीज अगर आप ले लें, दूसरी मिसाइलों को और ड्रोन को छोड़ दें, ये एक ही चीज अगर आप ले लें तो आपको समझ में आएगा कि हु इज रनिंग द शिप, जो कश्ती है वो कौन चला रहा है। और जो बात आती है दूसरी लीडरान की और इन सब चीजों की, बिल्कुल इंडिविजुअली बहुत बड़ा लॉस है लीडरशिप, लेकिन लीडरशिप से कभी भी ईरान को फर्क नहीं पड़ा। 1980 और 1981 में प्रेसिडेंट, चीफ जस्टिस, प्राइम मिनिस्टर, पूरी कैबिनेट जो है वो खत्म कर दी गई थी। 12 डे वॉर के अंदर पूरी लीडरशिप पहले ही दिन IRGC की कमांड, आर्मी की कमांड जो है उसको न्यूट्रलाइज कर दिया गया था, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी भी जो अली लारजानी को भी इन्होंने शहीद किया, उसके बाद हमें नए जो नेशनल सेक्रेटरी एडवाइजर हैं वो ज्यादा सख्त हैं, वो मिलिट्री कमांडर रहे हैं, रमजान गैरिसन के हेड रहे हैं, डेप्यूटी चीफ थे IRGC के, इंटीरियर मिनिस्ट्री में रहे हैं, जस्टिस डिपार्टमेंट में रहे हैं ईरान के। तो जितने भी लीडरों को ये टारगेट करते हैं उसके बजाय एक नया और ज्यादा सख्त लीडर जो है वो सामने नजर आता है। तो चीजें जो है ऑन ग्राउंड चेंज नहीं हो रही। अनफॉर्चुनेटली अमेरिका का लीडरशिप को टारगेट करने से कोई फर्क नहीं पड़ा, और भी लीडर्स टारगेट होंगे, ये भी मैं आपको बता दूं, लेकिन जो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं वो बहरहाल दूर, अमेरिका और दूर होता जाता है जब वो लीडरशिप को टारगेट करता है, तो उनका कोई फायदा नहीं है इस चीज को करने में। जॉन, जो नए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मोहम्मद बाकिर, ये कितनी इनकी अप्रोच डिफरेंट होगी अली लारजानी के मुकाबले में? वो एक मुख्तलिफ ऑब्वियसली एक अप्रोच रखते थे। सेकेंडली, अब अगर इस्लामाबाद मरकज बनता है मुज़ाकरात के हवाले से, अमेरिका की तरफ से तो उनके नायब सदर JD वेंस का नाम आ रहा है, स्टीव विटकॉफ, कि वो इस वफ्त को लीड कर सकते हैं। अगर मुज़ाकरात तक बात जाती है तो ईरान से कौन शख्सियात होंगी जो इस वफ्त में शामिल हों मुज़ाकरात के हवाले से? देखिए, पहले अगर बात करें, लारजानी साहब एक रिफॉर्मिस्ट थे, इस्लाह पसंद थे, और ये जो बाकर साहब आए हैं ये कंजर्वेटिव हैं, सख्त हैं, इन हिज अप्रोच अनकॉम्प्रोमाइजिंग अप्रोच है। IRGC के, जैसा कि मैंने कहा, मिलिट्री कमांडर रहे हैं, रमजान गैरिसन को हेड किया उन्होंने, डेप्यूटी चीफ रहे हैं पूरी IRGC के, और हिजबुल्लाह और दूसरे जो चीजें हैं उनको बनाने में उन्होंने हेल्प करने में बड़ा सपोर्ट अदा किया है। लारजानी साहब तो क्योंकि एक चले IRGC से ताल्लुक था, लेकिन उनका बिल्कुल भी इतना ज्यादा हार्डकोर स्टांस नहीं था जितना बाकर साहब का है। आई थिंक ये जो अभी आए हैं और इतनी डायरेक्ट मिलिट्री कमांड को आपने जो है वो इस पोजीशन के अंदर जो है, जिनका पॉलिटिकल एक्सपीरियंस भी है बहरहाल, लेकिन उनको जो लगाया है, आई थिंक अभी नजर आ जाएगा कि किस तरीके से पॉलिसी चेंज होगी। और जो आपका दूसरा सवाल है कि JD वेंस आएंगे, स्टीव विटकॉफ आएंगे, ईरान की तरफ से अगर कोई आ जाए तो मुझे नहीं लगता कि कोई आएगा, क्योंकि देखिए, लेट्स बी रैशनल अबाउट इट। जब नजर आ रहा होता है कि, मतलब आप तो बिल्कुल सही कह रही हैं, मैं आपको नहीं कह रहा, जनरली कह रहा हूं कि जो नजर आता है सामने जंग के दौर में जो है वो नजर आता है कि आप स्टेटमेंट्स दे रहे होते हैं, लेकिन पल्सेस जो है वो कम एंगेज हो रही होती हैं, जबकि ईरान और इजराइल के बीच में हमले जो हैं अभी भी चल रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि कोई बैकडोर चार्ज अभी बना है कि बात भी की हो ईरान से। अमेरिका ने, पाकिस्तान ने जरूर बात की है, एफर्ट्स कर रहा है पाकिस्तान कि दोनों को टेबल पे लाया जाए, लेकिन ईरान की तरफ से मैं आपको क्लियर कर दूं, बिल्कुल भी इरादा नहीं है इनके साथ, अमेरिकन के साथ बैठने का। हो सकता है पाकिस्तान के थ्रू बात करें एंड जो भी करें, लेकिन उसके लिए भी प्री कंडीशंस मीट होना जरूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया जॉन हुसैन, आपके कीमती वक्त के लिए। नाज़रीन, आ रहे हैं कि ईरान में अभी तक मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर रहा है किसी भी किस्म के राब्तों की खबरों को या मुज़ाकरात के किसी सिलसिले को। वाशिंगटन में क्या सोच पाई जाती है, अमेरिका कितना संजीदा है मुज़ाकरात के हवाले से और इस जंग को ख़त्म करने के हवाले से, इस पे हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी वाशिंगटन से मौजूद होंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। ईरान जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान के किरदार को बहुत अहमियत दी जा रही है और इसी का आज हर तरफ तस्करा है। वाशिंगटन में क्या सोच पाई जा रही है, ये जानने के लिए हम बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी अनवर इकबाल साहब मौजूद हैं। अनवर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। इस जैसा कि हमने जिक्र भी किया कि आलमी मीडिया में तो पाकिस्तान का तस्करा है सालसी के किरदार के हवाले से, लेकिन जो राब्ते हुए हैं इस्लामाबाद और वाशिंगटन के दरमियान, उसका भी बहुत तस्करा है। किस हद तक आपको इम्कान नज़र आता है कि मुज़ाकरात शुरू होने जा रहे हैं और उसका वेन्यू इस्लामाबाद होगा? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया ये मौका देने पर। बात ये बीबी के अब मैं आपको क्या बताऊं, यहाँ तो ये भी कहा जा रहा है कि मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं, ठीक है, और हो चुके हैं, लेकिन इसका ऐलान मुज़ाकरात खत्म होने के बाद किया जाएगा, अभी नहीं बताया जाएगा आपको। तो जो भी मुज़ाकरात होंगे वो बिल्कुल खुफिया होंगे, बिहाइंड द डोर्स होंगे और बातचीत मुकम्मल होने के बाद ऐलान किया जाएगा।
لیکن یہ تو ظاہر ہے وہ خبریں ہیں جن کی نہ تائید ہو سکتی نہ تردید ہو سکتی ہے، تو جو سینہ بسینہ چلتی ہیں، آتھینٹک بھی ہو سکتی ہیں، ٹوٹلی غلط بھی ہو سکتی ہیں۔ اصل جو بات ہے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں یا ہونے والے ہیں، اور بالکل پاکستان ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے، اور پاکستان کے اس کردار کو واشنگٹن میں ویلکم کیا گیا ہے۔ اور یہاں جو مختلف جو تھنک ٹینکس والے انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کو صدر ٹرمپ کا اعتماد حاصل ہے، اور پاکستان کی طرف سے جو ایفرٹس ہو رہی ہے اس کو ویلکم کیا ہے۔ جو صدر ٹرمپ نے جب اپنا بیان دیا ہے اس میں بھی اشارہ پاکستان کی طرف تھا، اور یہ کہ کافی امید ہے کہ پاکستان کی یہ کوشش جو ہے کوئی نہ کوئی راستہ نکالے گی۔ انور صاحب، صدر ٹرمپ کی پاکستان کے فیلڈ مارشل سے جو ٹیلی فونک گفتگو ہوئی اور وائٹ ہاؤس نے آج اس کو کنفرم بھی کیا ہے، اس کی ٹائمنگ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اس کے بعد صدر ٹرمپ کی طرف سے 5 روز حملے نہ کرنے کا اعلان سامنے آیا، اس کی کیا سگنیفیکنس ہے، اس کی ٹائمنگ کی، گفتگو کی؟ ٹائمنگ ہی تو اصل چیز ہے اس میں۔ دیکھیں نا، اب وار ایک ایسے سٹیج میں داخل ہو گئی جس میں ہر طرف سب کا نقصان ہی نقصان ہے۔ ملٹری ٹارگٹس ختم ہو گئے ہیں، اب وہاں بھی اٹیک ہو رہا ہے معاشی ٹارگٹس پہ، تیل کی جو تنصیبات ہیں ان پہ۔ اب اس کا ایران کا بھی جواب یہی ہوگا کہ جو مڈل ایسٹ پہ جو تیل کی تنصیبات ہیں اس پہ وہ حملے کرے گا، جو اس طرح کی جو کمرشل ٹارگٹس ہیں اس پہ کرے گا۔ اب اس میں کیا ہوگا؟ اس پہ دونوں طرف تباہی بچ جائے گی۔ امریکہ تو وہاں نہیں بیٹھا ہوا ہے، اسرائیل بھی وہاں سے 1000 میل دور ہے۔ اصل جو نقصان ہوگا وہ ایران کا ہوگا، یو اے ای کا ہوگا، قطر کا ہوگا، بحرین کا ہوگا، اور وہ جو تباہی ہے وہ اس پورے خطے پہ، اس کا پاکستان میں بھی بہت گہرا اثر پڑے گا۔ یعنی 4.5 لاکھ پاکستانی، جو ہے 45 لاکھ پاکستانی گلف پہ کام کرتے ہیں، تو آپ سوچیں کہ پاکستان کے لیے بھی بہت بڑا معاشی بحران ہوگا۔ اور اس لیے یہ جو مذاکرات ہیں ان کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہیں ہے اس مسئلے کو حل کرنے کا۔ اور اس کے علاوہ انور صاحب، یہ جو صدر ٹرمپ سے آج سوال بھی ہوا کہ امریکی وفد کو کیا امریکہ کے نائب صدر لیڈ کر رہے ہوں گے، اس حوالے سے کوئی خبریں ہیں کہ کون امریکی وفد کو لیڈ کرے گا مذاکرات کے حوالے سے، اگر ہو رہے ہیں یا ہونے جا رہے ہیں؟ دیکھیں، اس میں نہ کوئی ناموں کا اعلان کرے گا۔ اچھا، پاکستان کے بارے میں ایک بات بتا دوں آپ کو، پاکستان کو ایک طویل عرصے سے ان ملکوں میں شامل کیا جاتا ہے جو خطرناک ملک سمجھے جاتے ہیں۔ تو پاکستان میں کوئی اگر چھوٹا امریکی اہلکار بھی جاتا ہے تو اس کی ٹائمنگ کا اعلان نہیں کیا جاتا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکی فوجی جنرل جو ہیں وہ آتے رہتے ہیں اکثر، اور ان کے دورے کا اعلان ان کے واپس جانے کے بعد کیا جاتا ہے، تو کیونکہ سیکورٹی کنسرنس کی جاتے۔ تو آپ کو نہ یہ بتایا جائے گا کبھی کہ کون آ رہا ہے اور کون جا رہا ہے۔ ہاں، جب مذاکرات ختم ہو جائیں گے وہ چلے جائیں گے، پھر بتایا جائے گا کہ کون آیا تھا، کیونکہ پاکستان کو بہت بڑا سیکورٹی رسک سمجھا جاتا ہے وہاں کی صورتحال کو۔ یعنی بڑی سیکریسی کے ساتھ یہ تمام معاملات ہیں۔ جو وائٹ ہاؤس کا رسپانس بھی تھا وہ بھی ہمیں بہت غیر معمولی طور پہ نظر آیا کہ انہوں نے محتاط رویہ اپنایا۔ حالانکہ انور صاحب، صدر ٹرمپ اس سارے معاملے کے اوپر بڑی بے احتیاطی سے بیانات دیتے رہے، جس نے ایڈ آن کیا سارے سینٹیمنٹ میں۔ لیکن ابھی پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے ایک بیان جاری کیا کہ پاکستان کردار ادا کرنے میں فخر محسوس کرے گا اگر اس صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی کردار ہوتا ہے۔ اس کو صدر ٹرمپ نے اپنے ٹروتھ سوشل پہ پرائم منسٹر شہباز شریف کے بیان کو شیئر کیا ہے اپنے سوشل میڈیا پہ۔ یہ پھر واقعی اس بات کو آگے بڑھاتا ہے کہ کوئی سلسلہ غالباً شروع ہو چکا ہے۔ بالکل 100% درست کہہ رہی ہیں آپ، بالکل سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور بات چیت یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ، یعنی یہ بھی ممکن ہے کہ ہو سکتا ہے اسلام آباد میں بات چیت ہو رہی ہو، لیکن ضروری نہیں ہے کہ اس طرح ہی ہو۔ براہ راست بات چیت کے بھی بہت سارے طریقے ہیں، اور وہ بات چیت شروع ہو چکی ہے، اور ہمیں جلدی ہی اس کا پتہ چلے گا۔ اب آج جو رپورٹنگ ہے امریکی میڈیا کی، اس میں CNN کی طرف سے کہا گیا کہ عرب ممالک کا بھی ٹرمپ پر بہت دباؤ تھا۔ یہ ہم انور صاحب آپ سے جاننا چاہ رہے تھے کہ انٹرنلی کس قسم کا امریکہ میں ٹرمپ کو دباؤ کا سامنا ہے؟ کیا صرف عرب ممالک کے دباؤ پر وہ یہ جنگ رکوانے کے لیے سنجیدہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یا انٹرنلی ان کے جو چیلنجز ہیں وہ بھی اب ان کے کنٹرول سے باہر نکل چکے ہیں؟ دیکھیں، امریکہ ہمارے ملک سے مختلف ملک ہے۔ ہمارے یہاں جنگ والوں کو عزت اور بے عزتی کے طور پہ لیا جاتا ہے، یہاں جنگ کو بھی، جیسے افغانستان میں امریکہ چاہتا تو 20 سال اور بیٹھ سکتا تھا، لیکن یہاں دیکھا جاتا ہے کہ یہاں بیٹھے رہنے کا ہمیں معاشی فائدہ یا نقصان ہے۔
تو اس جنگ ایران کی جنگ بھی اس مرحلے میں داخل ہو گئی ہے جس میں مسلسل نقصان ہو رہا ہے امریکہ کا معاشی طور پہ. ان کو نظر آ رہا ہے کہ تیل کا بحران ساری دنیا میں پڑے گا, ساری دنیا کی معیشت نیچے جائے گی تو امریکی معیشت بھی نیچے جائے گی. امریکہ میں $1 سے $1.5 پر گیلن اضافہ ہو گیا تیل میں, جس کو امریکی بالکل پسند نہیں کر رہے ہیں. تو ایسی صورتحال میں جو امریکہ میں ہمیشہ جو ڈومیسٹک کنسرن ہوتا ہے نا وہ زیادہ اہم ہوتا ہے. الیکشن کے فیصلے بھی جو ہے نا یہاں تیل کی قیمتوں پر, کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں پر ہوتے ہیں, بڑی بڑی باتوں پہ نہیں. وہ کہتے ہیں وہ ہمارے حکمرانوں کا کام ہے, آپ روس کے ساتھ کیا کریں گے, چین کے ساتھ کیا کریں گے. لیکن جب امریکی کی جیب پہ اثر پڑتا ہے تو امریکی بہت زیادہ سخت ریئیکٹ کرتا ہے, اور اس لیے ہمیشہ امریکہ میں ڈومیسٹک کنسرن زیادہ اہم ہوتا ہے. آخر میں انور صاحب, اسرائیل کس حد تک آن بورڈ ہوگا؟ ٹرمپ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں یا معاملات کو جیسے بھی آگے بڑھا رہے ہوتے ہیں, جس اسرائیلی لابی کا امریکی اعلیٰ عہدیدار جو کینٹ نے اپنے استعفے میں بھی ذکر کیا, وہ آپ کو کتنی ایکٹیو نظر آتی ہے سارے معاملے کے اوپر, یا ان کا کیا رول نظر آتا ہے اس وقت واشنگٹن میں؟ ابھی تو بظاہر اسرائیل اس میں شامل نظر نہیں آتا, لیکن اگر امریکہ سیریس ہو جائے اور ایک دفعہ فیصلہ کر لے کہ نہیں یہ اب جنگ بند ہونی چاہیے, تو اسرائیل احتجاج کے باوجود اس پہ شامل ہونے پہ مجبور ہو جائے گا, اور اس کو یہ بات ماننی پڑے گی. یعنی اسرائیل کا ماننا نہ ماننا اس بات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ امریکہ کس حد تک جنگ بندی چاہتا ہے. اگر امریکہ یہ چاہتا ہے کہ وہ خود جنگ بندی کر دے اور اسرائیل دباؤ ڈالتا رہے تو جنگ جاری رہے گی. اگر امریکہ یہ سمجھے کہ ہاں نہیں وقت آ گیا ہے کہ ہر قسم کی جنگ رک جانی چاہیے, تو اسرائیل بھی رک جائے گا. بہت بہت شکریہ انور اقبال صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین, انور صاحب, یہ بھی عین ممکن ہے کہ مذاکرات کا غالب امکان ہے کہ شروع ہو چکے ہوں, لیکن تمام فریقین کی طرف سے ایک بڑا محتاط سا رویہ نظر آ رہا ہے, بالخصوص امریکہ کی طرف سے کسی بھی خبر کو بھی کنفرم یا ڈینائی مکمل طور پہ نہیں کیا جا رہا. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.